तुम लोगों में बर्दाश्त का और कितना हौसला है। हुजूर ने फरमाया मक्का छोड़ दें। अगर ना गए तो वो सबको मार देंगे, एक एक करके। हुजूर कहते हैं कि हबशा का बादशाह एक ईसाई है और उसके मुल्क में सब बराबर हैं। तो फिर फौरन निकलो, आज ही। घुड़सवार, अल्हम्दुलिल्लाह, आओ चलें। हमें उनके निशानात भी मिले, उनका पीछा भी किया, मगर वो गायब हो गए। वहीं तो थे, तपता सहरा, मंडलाते गिद्ध, और तूने उन्हें जाने दिया? जाने दिया? वो गायब हो गए। मोहम्मद यही है, सिर्फ कमजोर भागे हैं। कमजोर होंगे, ताकतवर बदनाम तो करेंगे। हम ईमानदार ताजिर इतबार पर कारोबार करते हैं, बदनामी मोल नहीं ले सकते। हबशा, अमरो, तुम शाह हबशा नजाशी के दोस्त हो? हाँ। क्या ये दोस्ती काम आ सकती है? मेरा ख्याल है मैं उन्हें ले आऊंगा। हबशा, सीधे हो जाओ उमरू। तुम जानते हो कि ऐसी कोई चीज नहीं जो तुम्हें मैं ना दूं। है यहूदिया के शेर, समझ नहीं आ रहा कहां से शुरू करूं। जहां से हमारी दोस्ती शुरू होती है
हमारे कुछ बागी गुलाम फरार होकर आपकी सल्तनत में आ गए। गुलाम वापस जाएंगे। अगर हमारे गुलाम होते तो तुम भी उन्हें लौटा देते। गुलामों के अलावा कुछ और लोग भी हैं, बागी। बागी? अगर अरम्मे को गड़बड़ है तो मुझे तला क्यों नहीं? वो मजहब के बागी हैं। अगर देखा जाए तो तमाम मज़ाहिब इब्तदा में बगावत ही होते हैं। दुनिया भर के गुलामों का जिस्म तो हमारे इख्तियार में हो सकता है, लेकिन यसु मसीह जो हमारे गिडरिया हैं वो जिस्मों की नहीं रूहों की गल्लाबानी करते हैं। मगर ये वो अरब हैं जिन्होंने अपने आबाई दीन को छुटलाकर एक दीवाने की अतात कबूल कर ली, जिसे वो नबी कहते हैं। मैं रूहों को जंजीरें नहीं पहना सकता जब तक सुन न लूं। जब मक्का में हम पर जुल्म हुआ तो रसूल अल्लाह ने कहा हबशा चले जाओ, एक सच्चे बादशाह का मुल्क है जहां किसी के साथ ज्यादती नहीं होती। जिसे ये जुल्म कहते हैं वो इंसाफ पर मबनी सजा थी। इनकी बगावत हमारे पैगंबर ने मेरे पास क्यों भेजा? क्योंकि आप भी हमारी तरह अहले किताब हैं। उनको यकीन था कि खुदा आपके दिल में हमारी हिफाजत का ख्याल डाल देगा। इनसे बात करना शराब को पानी समझने के बराबर। लेकिन अब मुझे इनकी बात जरूर सुननी पड़ेगी मेरे दोस्त। बोलो। बरसों तक हम अपने हाथों के तराशे हुए लकड़ी और पत्थर के खुदा पूजते रहे। हम अल्लाह से गाफिल थे। हमारे पास अपने बनाए हुए कवानीन थे, अल्लाह के नहीं। अमीर गरीब से लापरवाह था। वो फितरी जज्बात जो अपने गिरे हुए भाई को हाथ बढ़ाकर उठा ले, अपने माशरती निजाम में ये उसी इंतशार का बाइस समझते हैं। इंसानियत की इस तस्लील के खिलाफ एक इंसान है जो अल्लाह ने चुना और जिस पर हमारा ईमान है। तुम जज्बाती हो गए हो, अपने आप को संभालो। मैं वो कहता हूं जो रसूल अल्लाह कहते। मोहम्मद हमें सिखाते हैं कि एक खुदा की इबादत करो, सच बोलो, अपने पड़ोस का उतना ही ख्याल रखो जितना कि अपना। खैरात दो, चाहे वो एक मुस्कुराहट ही क्यों ना हो। औरत की बेहुरमती मत करो, यतीमों के वाली बनो। लकड़ी और पत्थर के उन खुदाओं से मुंह मोड़ लो। ये काफिराना बातें सुनकर मैं चुप खड़ा नहीं रह सकता। हम एक कदीम तहजीब है।
ہمارے خداؤں کو لکڑی اور پتھر کہنا سراسر جہالت ہے. ہم بت یا شبی کو نہیں پوچھتے بلکہ اس روح کو پوچھتے ہیں جو ان میں رہتی ہے. میں مانتا ہوں کہ بت پرستی کو کبھی ٹھیک سے سمجھا ہی نہیں گیا. شکریہ. اب میں اسے عورت کے موضوع پہ واپس لاتا ہوں. اللہ نے عورت مرد کو ایک دوسرے کا ساتھی بنایا ہے. وہ مختلف ہیں مگر برابر ہیں. برابر؟ ہم اسے خریدتے ہیں، کھلاتے، پہناتے، استعمال کرتے، زدگار دیتے ہیں. عورتیں اور ہمارے برابر؟ اللہ نے کل انسانیت کو ایک عورت اور ایک مرد سے خلق کیا. امرو، تمہیں عورت کی اس کوکھ کا احترام کرنا چاہیے جس نے تمہیں جنم دیا. تمہارے 300 خداؤں کی زبانیں گنگ ہیں اور ان کا ایک خدا بولتا ہے. اللہ اس سے پہلے بھی ہم سے کلام کر چکا، ابراہیم، نوح، موسیٰ اور یسوع مسیح کے ذریعے. اگر اب اللہ نے ہم سے محمد کے ذریعے کلام کیا ہے تو اس میں اتنی حیرت کیوں؟ تمہیں یہ نام کس نے سکھائے؟ یہ نام قرآن میں. میں تب سے محمد کو جانتا ہوں جب وہ ایک یتیم گڈریا تھا. اور ہم یسوع مسیح کو ترخان کے طور پہ جانتے ہیں. جو یسوع مسیح کہتے ہیں اور جو تمہارے محمد کہتے ہیں وہ ایک چراغ سے پھیلتی ہوئی 2 شعاعیں ہیں. یہ جھوٹ بول رہے ہیں. یہ عیسیٰ کو نہیں مانتے. یہ کہتے ہیں تمہارے 3 خدا ہیں، باپ، بیٹا اور روح القدس. کیا کہتے ہو تم مسیح کے بارے میں؟ کہتے ہیں خدا کا کوئی بیٹا نہیں ہو سکتا. مسیح خدا کا بیٹا نہیں ہے. مسیح کے بارے میں کچھ کہو. ہم وہی کہتے ہیں جو ہمارے نبی نے ہمیں بتایا ہے. اللہ نے اپنی مقدس روح کنواری مریم کی رحم میں پھونکی. اس طرح مسیح کی ولادت ہوئی جو اللہ کے رسول ہیں. یہ کہتا ہے رسول، بیٹا نہیں، بیٹا نہیں. تمہارا معجزہ قرآن ہمارے آقا کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ کیا میں قرآن سناؤں؟ اور قریب آؤ. شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے. اور کتاب میں مریم کو یاد کرو جب وہ اپنے گھر والوں سے مشرق کی طرف ایک الگ جگہ گئی تو ہم نے اس کی طرف جبریل کو بھیجا تو بولا، میں تیرے رب کا بھیجا ہوا ہوں اور تجھے ایک پاک بیٹے کی بشارت دیتا ہوں. بولی، میرا بیٹا کہاں سے ہوگا؟ مجھے تو کسی بشر نے چھوا تک نہیں. جبرائیل بولے، تیرے رب نے فرمایا یہ ہوگا، اور اس لیے کہ ہم اسے لوگوں کے واسطے نشانی کر اور اپنی طرف سے ایک رحمت. اور یہ کام ٹھہر چکا. تمہارے اور ہمارے درمیان فرق اس لکیر سے بڑا نہیں. سونے کے پہاڑ کے بدلے بھی تمہارے حوالے نہیں کروں گا انہیں. تم جب تک چاہو امن کے ساتھ رہ سکتے ہو یہاں. خدا تجھے اپنی رحمت کے سائے میں واپس لے کر گیا.